अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं मोमिनात इस्लामिक सेंटर। हमने जो कुरान पाक का सिलसिला शुरू किया है, अल्लाह ताला हमको इस पर पाबंदी की तौफीक अता फरमाए। आज हम पढ़ेंगे सूरत बकरा का 8वां रुकू नंबर 8। आप भी कुरान पाक खोलें और अल्लाह के कुरान का दीदार करें और अल्लाह के कुरान की आयत सुने। अल्लाह हमको इस पर अमल की तौफीक अता फरमाए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अल्लाहुम्मा रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। आमीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल लज़ीना आमनू वल्लज़ीना हादू वन्नसारा वस्साबिईना मन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिर वअमिल स्वालिहन फलहुम अजरुहुम इंदा रब्बिहिम वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। इन्नल लज़ीना, बेशक वो लोग जो ईमान लाए, वल्लज़ीना हादू, और वो लोग जो यहूदी हुए, मन नसारा और ईसाई हुए, मन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, अहले किताब के जो गवाहत वाले अकायद थे ना, अल्लाह ने उनको जिक्र फरमा रहे हैं। यहूदी ईसाई दोनों कहा करते थे कि नहनु अबनाउल्लाह, हम अल्लाह के बेटे हैं, वाहिबाहु, और उसके प्यारे हैं। हम अल्लाह ताला के बेटे और चहेते हैं। यहूद ये बात इसीलिए कहते थे कि वो पैगंबरों की औलाद हैं। नसारा इसीलिए कि वो अल्लाह के बेटे मसीह बिन मरियम की उम्मत है, जो उनके अकायद के मुताबिक उम्मत के गुनाहों के कफ़ारा में सूली चढ़ गया था। अल्लाह ताला ने इन लोगों के इस मकरूह अकीदे पर कारी ज़रब लगाई। फरमाया इन्नल लज़ीना आमनू वल्लज़ीना हादू, कोई शख्स मुसलमान हो, यहूदी हो, ईसाई हो या साबी हो, फरमाया कोई भी हो, मन आमन बिल्लाह, शर्त क्या है कि जो शख्स भी अल्लाह पर ईमान रखेगा, वल यौमिल आखिर, आखिरत के दिन पर यकीन करेगा, व अमिल सालिहन, और नेक अमल करेगा, फलहुम अजरुहुम इंदा रब्बिहिम, वसवास से उनके अजर होगा उनके रब के नज़दीक, वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, उन पर किसी किस्म का कोई खौफ नहीं होगा और ना वो गम खाएंगे। वैज़ा खज़ना मीसाक बनी वैज़ा खज़ना मीसाककुम, अब अल्लाह फरमा रहे हैं कि और जब पकड़ा हमने वादा तुमसे, वरफ़अना फ़ौक़कुम तूर, और हमने उठाया ऊपर तुम्हारे तूर पहाड़, खुज़ू, पकड़ो, मा आतईनाकुम, जो दिया हमने तुमको, मीसाके बनी इसराइल की कैफियत अल्लाह बयान फरमा रहे हैं। फरमाया ये वाक़या भी बनी इसराइल के इस दौर से ताल्लुक़ रखता है जब इनके 70 मुंतखब अफराद पर बिजली गिराकर इन्हें हलाक किया गया था, फिर दोबारा ज़िंदा किया गया था। उनको भी उनके साथ बनी इसराइल के दूसरे लोगों को भी तूर के दामन में खड़ा किया और इस तूर पहाड़ को इस तरह झुका दिया गया जैसे उनके ऊपर एक साइबान हो। अब पीछे समुंदर था, आगे सरों के ऊपर साइबान के तरह तूर पहाड़ था। इस वक्त पूछा गया, बताओ तौरात पर अमल करते हो कि नहीं करते, इकरार करते हो, फिर पूरी मजबूती से अहद व पैमान करो, वरना अभी पहाड़ तुम पर आ गिरेगा और तुम्हें कुचल देगा। इस वक्त बनी इसराइल को अपनी नाफरमानी और गलतियों और अहद शिकनियों का एहसास हुआ, अपने गुनाहों से तौबा की और तौरात पर अमल पैरा होने का पुख्ता इकरार किया। इसलिए कहा गया था ताकि तुम लोग में कुछ परहेजगारी की सिफत पैदा हो जाए। फरमाया वइज़ा अख़ज़ना मीसाककुम व रफ़अना फ़ौक़कुम तूर खुज़ू मा आतईनाकुम बिक़ुव्वतिन वज़्कुरू मा फ़ीहि लअल्लकुम तत्तक़ून। इतना पुख्ता इकरार करने के बाद फिर उन्होंने क्या, सुम्मा तवल्लैतुम मिन बादि ज़ालिका, अल्लाह मालिकुल मुल्क वहदहु ला शरीक फरमाते हैं, फिर जिस वक़्त पहाड़ उनके सरों से हट गया तो उन्होंने फिर गए, वादा शिकनी कर दी। फलौला फ़ज़्लुल्लाहि अलैकुम व रहमतुहु, अगर ना होता फजल अल्लाह के ऊपर तुम्हारी उसकी रहमत, लकुन्तुम मिनल खासिरीन, तुम नुकसान पाने वालों में से हो जाते। वाला यानी अल्लाह ताला का तुम पर फजल रहमत थी कि अल्लाह ने तुम्हारी इस इतना बड़ा अहद शिकनी को अल्लाह ने माफ़ कर दिया। वाला कदलिम तुम लज़ीना तदो,
اور البتہ تحقیق جان لیا تم نے ان لوگوں کو جنہوں نے زیادتی کی تھی، منکم تم میں سے، فی السبت بیچ ہفتے کے، فقلنا لہم کونوا قردۃ خاسئین، اصحاب السبت کا انجام، بنی اسرائیل کو یہ حکم تھا کہ ہفتوں کے دن، وہ ہفتے والے دن کاروبار نہیں کریں گے بلکہ چھٹی کریں گے اور اس دن آرام اور اللہ کی عبادت کریں گے۔ تو رات میں یہ وضاحت ہے، جو شخص اس مقدس دن کی حرمت کو توڑے گا وہ واجب القتل ہے۔ لیکن یہود پر اخلاقی انحطاط کا دور آیا تو یہود اس دن کھلے بندوں کو اپنا کاروبار، یعنی کھلے طور پر انہوں نے ہفتے والے دن کاروبار شروع کر دیا اور تجارت وغیرہ کیا کرتے۔ اس سلسلے میں سورۃ اعراف میں بھی ایک مخصوص بستی کا ذکر آیا ہے جو سمندر کے کنارے آباد تھی، اور ان لوگوں کا پیشہ ہی ماہی گیری تھا۔ لیکن اکثر ایسا ہوتا کہ 6 دن تو مچھلیاں پانی میں چھپی رہتی اور ہفتے کے دن پانی کی سطح پر سینہ تان کر تیرتی پھرتی۔ اب ماہی گیروں نے یہ ہیلا سازی کی کہ ساحل کے ساتھ کھائیاں کھود لیں، اس میں پانی آتا تو ساتھ ہی مچھلیاں بھی آ جاتی اور یہ دوسرے دن یہ لوگ مچھلیوں کو پکڑ لیتے۔ بستی والوں کو 3 گروہ بن گئے تھے۔ ایک وہ تھا جو مجرم تھا، یعنی شکار کرتا تھا اور ہیلا بہانہ سے مچھلیاں پکڑتا تھا۔ دوسرا گروہ جو انہیں اس ہیلا سازی سے منع کرتا تھا، اور تیسرا گروہ وہ جو خود مچھلیاں پکڑتا تو نہیں تھا لیکن پکڑنے والوں کو منع بھی نہیں کرتا تھا، اور منع کرنے والوں سے کہتا تھا کہ تم ان لوگوں کو کیوں منع کرتے ہو، جو باز آنے والے نہیں ہیں، ان پر عذاب ہونے والا ہے۔ منع کرنے والے یہ جواب دیتے کہ ہم اس لیے منع کرتے ہیں کہ ہم اپنے رب کے حضور معذرت پیش کریں گے اور شاید کہ یہ لوگ باز آ جائیں۔ لیکن پھر جب اس قوم نے یعنی باز نہ آئی تو اللہ کہتے ہیں ہم نے ہفتے والے دن شکار کرنے والے لوگوں کو ہم نے ذلیل بندر بنا دیا، ان کی شکلوں کو مسخ کر دیا، ان کی صورتیں بندروں میں بدل گئی، جو مرد تھے بندر بن گئے، جو عورتیں تھیں بندریاں بن گئی، اور جو بچے تھے چھوٹے چھوٹے بندر بندریاں بن گئے۔ اللہ کہتے ہیں فجعلنا رب، اللہ مالک الملک فرماتے ہیں فجعلنا نکانا، لوگوں ہم نے اس واقعہ کو عبرت بنا دیا، لما بین یدیہا ومخلفہا، آنے والوں کے لیے بھی اور پیچھے رہنے والوں کے لیے بھی، تمام کے لیے نصیحت تھی، وموعظۃ للمتقین، اور متقین کے لیے بہت بڑی نصیحت تھی۔ وَإِذْ قَالَ مُوسیٰ، اور جب کہا موسیٰ علیہ السلام نے لقوم ہی، واسطے اپنی قوم کے، ان اللہ یامرکم، بے شک اللہ حکم کرتا ہے تم کو، ان تذبحوا بقرہ، یہ کہ ذبح ہو۔ یہ حضرت موسیٰ بنی اسرائیل موسیٰ علیہ السلام کے پاس آگے، اور ان کا ایک مسئلہ تھا کہ ایک قتل ہو گیا تھا، وہ معمہ حل نہیں ہو رہا تھا، اور قتل کیوں ہوا تھا اگلے رکوع میں اس کا تذکرہ آئے گا، لیکن اللہ نے ادھر پہلے بیان کر دیا، اللہ مالک الملک نے، کہ وہ آئے کہ یہ ہمارا معمہ بن گیا، موسیٰ ہمارا مسئلہ حل کرو، معمہ حل ہو جائے۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی، اللہ کی طرف سے حکم آیا کہ ان کو کوئی گائے ذبح کرو۔ حضرت موسیٰ نے حکم دیا کہ اللہ کو حکم آ گیا گائے ذبح کرو۔ قالو کہنے لگے اتتخذنا ہزوا، کیا ہم کو تو مذاق بناتا ہے، ہم نے تجھے اب ایک معمہ بتایا ہے اور تیرا رب کہہ رہا ہے کہ گائے ذبح کر دو، یہ مذاق تو نہیں ہے۔ قال اعوذ باللہ، حضرت موسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں اللہ کی پناہ، ان اکونا من الجاہلین، یہ کہ میں ہو جاؤں جاہلوں میں سے، یعنی مذاق کرنا جاہلوں کا کام ہے، میں جاہل نہیں ہوں، میں اللہ کی پناہ میں آتا ہوں۔ اللہ کا یہ حکم اسی طرح ہے کہ گائے ذبح کرو۔ پھر وہ کہنے لگے قالوا ادع لنا، کہا انہوں نے دعا کر واسطے ہمارے ربا کا، اپنے رب سے، یبین لنا، وہ بیان کرے ہمارے لیے، ماہیا، وہ کیسی ہے، وہ بیان کرے کہ وہ گائے کیسی ہے جس کو ہم ذبح کریں۔ قالا، فرمایا موسیٰ علیہ السلام نے، انہ یقول انہا بقرۃ، بے شک رب کہتا ہے کہ وہ ایک گائے ہے، لا فارض ولا بکر، نہ وہ بوڑھی ہے اور نہ بچی ہے، اوان بین ذالک، جوان ہے درمیان اس کے، فافعلوا ما تؤمرون، اللہ کو جو حکم ہے کر ڈالو۔ لیکن وہ پھر باز نہ، پھر سوال کیا، قالوا ادع لنا، کہنے لگے دعا کر ہمارے لیے، ربک، اپنے رب سے، یبین لنا ما لونھا، وہ بیان کرے ہمارے لیے اس کا رنگ کیسا ہے، رنگ بتاؤ کون سا رنگ ہے جو ہم ذبح کریں۔ قالا، کہا انہ یقول انہا بقرہ، فرمایا میرا رب فرماتا ہے کہ بے شک وہ گائے ہے، صفراء، زرد رنگ کی، فاقع لونھا، گہرا ہے رنگ اس کا، تسر الناظرین، خوش کرتی ہے دیکھنے، اتنی پیارا اس کا کلر ہے کہ تم دیکھو اور خوش ہو جاؤ، اتنا خوبصورت ہے۔ کال، پھر باز نہ آئے، چاہیے تو یہ تھا نا کہ کوئی زرد
रंग की गाय देख के पकड़ते और ज़िबा करते, लेकिन आगे फिर सवाल को चल पड़े। कहने लगे कालू दो लना, का दुआ कर हमारे लिए, रब्बा का अपने रब से युबय्यिन, वो बयान करे हमारे लिए, माहिया वो कैसी है, गाय है कैसी। इन्नल बकरा, बेशक गाय जो है तशाबा मुशाबे हो गई है, अलैना पर हमारे, व इन्ना इंशाअल्लाहु लमुहतदून, और बेशक अगर चाह अल्लाह ने तो अलबत्ता हम, यानी अब तो बता दे पूछ के, तो अब जो अल्लाह कहेगा हम वो करने के लिए तैयार हैं। काला फरमाए नो यकूलू, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम फरमाने लगे बेशक मेरा रब कहता है, इन्ना बकरतुन, वो गाय है, ला ज़ुलूलुन, नहीं जोती, तसीरुल अर्ज़, के फाड़े ज़मीन को, वला तस्किल हर्ज़, यानी ना तो हल के आगे जोई जाती है और ना वो खेती को पानी पिलाती है, मुसल्लमतुन, तंदुरुस्त जवान है, ला शियत फी, उसमें किसी किस्म का कोई ऐब नहीं। कालुल आना, कहा उन्होंने अब, जेता लाया है तो, बिल हक़, हक़ को, फज़बा हुआ, फज़िबा किया उन्होंने उसको, वमा कादू यफ़लून, और नहीं थे वो करीब के वो करते। ये था हमारा आज का 8वां रुकू, और हमें इसीलिए कि वक़्त की किल्लत के पेश नज़र इसको मुख्तसर तर्जमा और तफसीर करते हैं। अल्लाह ताला कबूल फरमाए और हमारा रिश्ता कुरान के साथ ताज़ ज़िंदगी जुड़ा रहे, मौत तक, आखिरी लम्हे में हम कुरान को पढ़ते, कुरान पर हमारी नज़रें हों और ज़बान पे हमारे कुरान के अल्फाज हों, इसी तरह हमारा वक़्त आ जाए। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ख़ात्मा बिल खैर ख़ात्मा बिल ईमान फरमाना। अल्लाह जो हम कोशिशें कर रहे हैं थोड़ी बहुत, अल्लाह कबूल फरमाना। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह हमको कुरान पर सही तौर पर अमल की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह हमारा रिश्ता कुरान से मजबूत बनाए और आप लोगों को भी अल्लाह ताला इससे मोहब्बत और लगाव अता फरमाए। अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह कबूल फरमाए। अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।